एम क्यू एम के शहीद रहनुमा डॉक्टर इमरान फारूक यासीनाबाद कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक स्वयं कल होगा। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा डॉक्टर इमरान फारूक को कराची में सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में हज़ारों अफराद ने शिरकत की। अब्दुल सत्तार ईदी का कहना है कि कायद आज़म के जनाजे के बाद पहली बार किसी मैयत में लोगों की इतनी बड़ी तादाद देखी गई है। मज़ीद तफसीलात राफ़े हुसैन फारूकी की इस रिपोर्ट में। इंटरनेशनल एयरलाइंस की ये परवाज यानी PK788 लैंड करने वाली है। कुछ लम्हे कुछ लहजे बाकी हैं। हम ताज़ा तरीन मनाजिर भी आपको दिखाएंगे और ये परवाज अब से कुछ देर में यहाँ पहुंचने वाली है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बानी रहनुमाओं में शुमार किए जाने वाले डॉक्टर इमरान फारूक का जस्द खाकी हेथरो एयरपोर्ट से PIA की परवाज़ PK788 के ज़रिए सुबह 10 बजे कराची एयरपोर्ट पहुंचा। मैयत के हमरा उनके वालिदैन, बेवा शुमाइला इमरान, दोनों बेटे और MQM की राब्ता कमेटी के अरकान भी थे। कराची एयरपोर्ट पर वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक, गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद खान, बाबर गौरी और दीगर ने उनकी मैयत वसूल की। इमरान फारूक शहीद की मैयत बरास्ता शाहराह फैसल सख्त सिक्योरिटी हिसार में खिदमत खल्क फाउंडेशन की खुसूसी एम्बुलेंस के ज़रिए शरीफाबाद में उनकी रिहाइश गाह पहुँचाई गई, जहाँ उनके अजीज़ व अकारिब, दोस्तों और रिश्तेदारों ने डॉक्टर इमरान फारूक का आखिरी दीदार किया। इस मौके पर इंतहाई दिक्कत आमेज़ मनाजिर देखने में आए। आखिरी दीदार के बाद डॉक्टर इमरान फारूक की जस्द खाकी को मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के मरकज़ और MQM के कायद अल्ताफ़ हुसैन के घर 90 लाया गया, जहां MQM के कारकुनान ने मैयत का आखिरी दीदार किया, जहां से मैयत नमाज जनाजा के लिए जिना ग्राउंड लाई गई। इस मौके पर MQM के वुज़रा और राब्ता कमेटी के अरकान एम्बुलेंस के आगे चल रहे थे। मैयत के जिना ग्राउंड पहुँचने के बाद मौलाना असद थानवी की इमामत में नमाज जनाजा अदा की गई, जिसमें हज़ारों अफराद ने शिरकत की। नमाज जनाजा में पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले वुज़रा पीर मजरुल हक, वक़ार मेहदी, राशिद रब्बानी, नजमी आलम के सीनियर रहनुमा जावेद हाशमी, निहाल हाशमी, सुन्नी तहरीक के सरबराह सरवत एजाज कादरी और समाजी कारकुन अब्दुल सत्तार एदी समेत हज़ारों अफराद ने शिरकत की। या अल्लाह शहीद इमरान फारूक की बख्शिश और मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह इनको जन्नत में आला दरजात अता फरमा। नमाज जनाजा के मौके पर फ़िज़ाई निगरानी का अमल भी मुसलसल जारी रहा। इस मौके पर जिना ग्राउंड के अतराफ़ की इमारतों पर पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई थी। कायद आज़म की मैयत के बाद यह दूसरी मैयत है जहाँ पे लोग इतनी जनाजे की नमाज में शामिल हुए, क्योंकि मैं कायद आज़म की मैयत में भी शामिल था। तो ये एक इंसान थे, इनको इंसान पसंद करते थे और ख़ुद भी इंसानी नाते इंसानी थे। नमाज जनाजा के बाद इमरान फारूक को आखिरी सफ़र पर रवाना करने के लिए उनके जस्द खाकी को एम्बुलेंस के ज़रिए यासीनाबाद कब्रिस्तान ले जाया गया, जहां हज़ारों कारकुनान ने आहों और सिसकियों में उन्हें सपुर्द खाक किया। तदफीन के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए MQM के रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार का कहना था कि डॉक्टर इमरान फारूक जैसा लीडर सदियों में पैदा होता है। इनकी शहादत MQM के लिए बड़ा सानिया है। MQM को यकीन है कि उनके कातिल ज़रूर बेनकाब होंगे। हमारा ये कामिल यकीन है कि डॉक्टर इमरान फारूक के कातिल गिरफ्तार होंगे और कैफरे किरदार तक पहुंचेंगे। हमारी ये दुआ भी है, हमारी ये ख्वाहिश भी है और हमारा ये कामिल यकीन भी है, हमारा ये ईमान भी है कि ऐसा होगा। डॉक्टर इमरान फारूक के वालिद फारूक अहमद ने तदफीन के बाद अपनी रहायशगाह पर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि वो गैर मुल्की तफ्तीशी एजेंसी की जानिब से अपने बेटे के कत्ल की तहकीकात पर मुतमईन है। उनका कहना था कि डॉक्टर इमरान फारूक के कत्ल पर अल्ताफ़ हुसैन को शदीद सदमा पहुँचा है। मुत्तहिदा ने जो शोक मनाया वो मुत्तहिदा का अपना काम था, लेकिन जो शोक कौम ने मनाया वो बिल्कुल जुदा है। लियाकत अली खान के बाद ये पहला मौका है, पहली शहादत है कि इस तरह पुरअमन तौर पे लोगों ने अपने तौर पर अपना कारोबार बंद रखा, हमारे गम में शरीक हुए, ये किसी और के साथ नहीं। डॉक्टर इमरान फारूक का सोयम कल 90 पर लाल किला ग्राउंड में नमाज ज़ोहर से नमाज असर तक होगा, जबकि ख़वातीन के लिए नमाज असर से नमाज मगरिब तक डॉक्टर इमरान फारूक की रिहाइशगाह पर सोयम का प्रोग्राम तय किया गया है, जबकि पीर से MQM की मुअत्तल सरगर्मियों का भी आगाज़ हो जाएगा।
MQM کے رہنما ڈاکٹر عمران فاروق کے جسد خاکی PIA کی پرواز PK788 سے کراچی ایئرپورٹ پہنچا تو ایئرپورٹ کے VIP لاؤنج میں وزیر داخلہ رحمان ملک اور گورنر سندھ ڈاکٹر اشرت العباد خان نے عمران فاروق کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کرتے ہوئے تسلی دی۔ مزید بتائیں گے کراچی سے محمد صلاح الدین اپنی رپورٹ میں۔ MQM کے رہنماؤں کی قیادت میں جسد خاکی کو ایئرپورٹ ٹرمینل کے VIP لاؤنج میں وصول کیا گیا۔ ایئرپورٹ ٹرمینل 1 کے باہر KKF کے علاوہ پولیس اور رینجرز کے اہلکاروں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ ایک سوگ کی کیفیت ہے، دکھ کی کیفیت ہے۔ پھر اندرون سندھ سے اور جو قافلے آ رہے ہیں ان کے بھی انتظامات ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں یہاں سے۔ ایئرپورٹ کے اطراف سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے اور جبکہ ہیلی کاپٹرز کے ذریعے بھی خصوصی نگرانی کی جا رہی تھی۔ PIA کی پرواز PK788 9:35 کے بجائے معمولی تاخیر سے 10:10 پر کراچی ایئرپورٹ پر پہنچی تھی، جس کے بعد قانونی کارروائی کے بعد ڈاکٹر عمران فاروق کا جسد خاکی اور ورثہ MQM کے رہنماؤں کے حوالے کیا گیا۔ ڈاکٹر عمران فاروق کے جسد خاکی کو خصوصی پروٹوکول میں MQM کے پرچم سے پینٹ کی گئی میت گاڑی میں ایئرپورٹ ٹرمینل 1 سے باہر لایا گیا۔ انتہائی منظم انداز میں جسد خاکی کو شارع فیصل سے ان کے گھر پہنچایا گیا۔ کیمرامین ابراہیم خان، ذیشان مرغوب اور رپورٹر محمد انور خان کے ساتھ محمد صلاح الدین، ARY نیوز، کراچی۔ متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ شہید انقلاب ڈاکٹر عمران فاروق کا نام تحریک کی تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہے گا۔ ڈاکٹر عمران فاروق کی تدفین کے بعد 90 پر رابطہ کمیٹی اور دیگر ذمہ داروں سے گفتگو کرتے ہوئے الطاف حسین نے کہا کہ شہید نے زمانہ طالب علمی سے آخری سانس تک محروم اور مظلوم عوام کے حقوق کی جدوجہد کی۔ وہ انتہائی کٹھن مشکلات اور آزمائش کے لمحات میں بھی ثابت قدم رہے۔ انہوں نے اپنی جان کی قربانی دے کر تحریک سے کیے گئے اپنے عہد کو نبھا دیا ہے۔ ان کا خون رائگاں نہیں جائے گا اور انشاءاللہ ڈاکٹر عمران فاروق شہید کے لہو سے ملک میں غریب و متوسط طبقے کا انقلاب ضرور آئے گا۔ متحدہ قومی موومنٹ کے قائد نے ڈاکٹر عمران فاروق کی تدفین کے موقع پر سیکیورٹی کے بہترین انتظامات اور بھرپور تعاون پر صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم خصوصاً وفاقی وزیر داخلہ رحمان ملک، گورنر سندھ ڈاکٹر اشرت العباد، وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ اور صوبائی وزیر داخلہ ذوالفقار مرزا سے اظہار تشکر کیا ہے۔ الطاف حسین نے نماز جنازہ اور تدفین کی بھرپور کوریج پر تمام پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کو بھی خراج تحسین پیش کیا۔ ڈاکٹر عمران فاروق کی تدفین میں شریک متحدہ قومی موومنٹ کے رہنماؤں اور کارکنوں کا یہ کہنا تھا کہ ڈاکٹر عمران فاروق کا خلا کبھی پر نہیں ہو سکے گا۔ دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے فیض اللہ خان کی یہ رپورٹ۔ ڈاکٹر عمران فاروق کی میت کو جب شہداء قبرستان لایا گیا تو رقت آمیز مناظر دیکھنے میں آئے۔ کارکنوں کی بڑی تعداد اپنے محبوب رہنما کی میت کے ہمراہ موجود تھی۔ تدفین کے بعد متحدہ قومی موومنٹ کے رہنماؤں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکٹر عمران فاروق نے کارکنوں کو الطاف حسین سے محبت کرنے اور ان کے نظریات پر عمل کرنے کا طریقہ سکھایا۔ جس شہر میں ان کے سر کی قیمت لگائی گئی، اس شہر میں آج اتنے لاکھوں سروں نے انہیں کاندھا دیا۔ تدفین کے بعد متحدہ قومی موومنٹ کے کارکن ان کی آخری آرام گاہ کے گرد موجود رہے اور پھولوں کی چادر چڑھا کر اپنے ہر دل عزیز رہنما کو خراج عقیدت پیش کیا۔ بہت پرانی یادیں میری تازہ ہو گئی ہیں اس وقت۔ تقریباً 20 سال پہلے ہم لوگ ساتھ کرکٹ کھیلا کرتے تھے جب وہ سندھ میڈیکل کالج میں پڑھا کرتے تھے۔ بس ہم یتیم ہو گئے بھائی ہمارے، بس اب سوچ ہو رہا ہے۔ متحدہ قومی موومنٹ کے کارکنوں کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر عمران فاروق کی تنظیمی خدمات کو کبھی بھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ ان کا خون جو ہے جو ذرائے گا نہیں جائے گا، ان کی شہادت بہت عظیم ہے۔ تدفین کے بعد جمعیت علماء اسلام سمیع الحق گروپ کے رہنما مولانا اسد تھانوی نے ڈاکٹر عمران فاروق کی مغفرت اور درجات کی بلندی کے لیے دعا کرائی۔ کیمرامین ذیشان مرغوب، ابراہیم خان اور ساتھی رپورٹرز انجم وہاب اور شیخ محمود کے ہمراہ فیض اللہ خان، ARY نیوز، کراچی۔